बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या काफिर अमल सालेह पर अजर का मुस्तहक है? सवाल। गुजारिश है कि इस बंदे आजिज़ के एक मुखलिस दोस्त जो दीनी ख्याल के आदमी हैं इस बात पर यकीन रखते हैं कि जो शख्स भी अपने रब की रज़ा के लिए कोई नेक अमल करे, मसलन मज़लूम की हिमायत, गरीब की इमदाद, मुसाफिर की खिदमत, किसी बीमार की तीमारदारी, तो वो अपने रब के पास ज़रूर अजर पाएगा। आखिरत की अजरदारी मुसलमानों के लिए मखसूस नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन है, सिर्फ मुसलमानों का खुदा नहीं। उनका गुमान है कि हर मज़हब का पैरू मसलन ईसाई, हिंदू, बुद्ध वगैरह अगर खालिस नीयत से नेकी करे यानी रियाकारी मकसूद न हो तो वो आखिरत में अजर पाएगा। मैं उनसे मुत्तफिक नहीं और कुरान मजीद की बायज़ आयत का हवाला देता हूँ कि ईमान लाना भी कबूलियत अमल के वास्ते शर्त है। मसलन सूरतुल नहल आयत नंबर 97, सूरतुल ताहा आयत नंबर 112, सूरतुल अंबिया आयत नंबर 94। मगर वो मुतमईन नहीं हुए। मैंने उनसे अर्ज़ किया, तमाम उलमा इस बात पर मुत्तफिक हैं। उन्होंने जवाब दिया, उलमा उमूमन इंतहा पसंद हैं। फिर वो आपके मुतल्लिक़ कहने लगे कि मौलाना मौदूदी साहब मुतवाज़िन ज़हन के आलिम हैं और उनकी सोच इंतहा पसंदाना नहीं। आप इस मसले का फ़ैसला उनसे पूछ कर दीजिए। चुनांचे अर्ज़ इरसाल खिदमत है। वज़ाहत के लिए एक और बात लिखने की इजाज़त चाहता हूँ, वो ये कि अगर एक फासिक मुसलमान नेकी करे तो वो कबूल, और वही नेकी या इससे बेहतर नेकी अगर एक गैर मुस्लिम करे तो वो मुस्तरद। अल्लाह ऐसा जानबदार नहीं हो सकता। ये उसकी शान बंदा परवरी के ख़िलाफ़ है। जवाब। आपके दोस्त अगर इस मसले का जवाब कुरान से चाहते हैं तो वो इस बाब में बिल्कुल सरी है कि काफ़र के आमाल ख्वाह अच्छे हों या बुरे, वो महज अपने कुफ्र की बिना पर अज़ाब जहन्नम का मुस्तहक है। आपने सूरतुल नहल, सूरतुल ताहा और सूरतुल अंबिया की जो आयत उनको सुनाई हैं, वो अगर उन्हें मुतमईन नहीं कर सकें तो उनसे ज़्यादा सरी और मुफस्सल आयत कुरान में मौजूद हैं जो पूरी वज़ाहत के साथ ये बताती हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों और उसकी आयत और रोज़ आखिरत पर या उनमें से किसी एक पर ईमान न लाने वाले काफिर हैं और आखिरत में उनके लिए जहन्नम का अज़ाब है। मिसाल के तौर पर सूरह निसा आयत 150 और 151 मुलाहिज़ा फरमाए, जिनमें अल्लाह ताला का इरशाद है, जो अल्लाह और उसके रसूल से कुफ्र करते हैं और चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक करें और कहते हैं कि हम किसी को मानेंगे और किसी को न मानेंगे और कुफ्र व ईमान के बीच में एक राह निकालने का इरादा रखते हैं, वो सब पक्के काफिर हैं और काफिरों के लिए हमने रुस्वा कुन अज़ाब मुहैया कर रखा है। इस इरशाद की रूह से खुदा और रसूल को न मानना या खुदा को मानना और रसूल को न मानना या रसूलों में से किसी एक को मानना और किसी को न मानना, उनमें से हर एक कतई कुफ़र है और कुफ़र की सज़ा अमल से कतई नज़र रुस्वा कुन अज़ाब है। फिर सूरतुल अनाम आयत 130 देखिए। उससे पहले की आयत में शयातीन और उनकी पैरवी करने वालों के लिए हमेशगी के अज़ाब का फ़ैसला सुनाने के बाद इरशाद हुआ है कि उस वक्त अल्लाह ताला जिन व इंस से खिताब करके फ़रमाएगा, क्या नहीं आए थे तुम्हारे पास रसूल खुद तुम में से जो सुनाते थे तुमको मेरी आयत और डराते थे तुमको ये दिन देखने से। वो कहेंगे कि हम अपने ख़िलाफ़ खुद गवाही देते हैं। उनको दुनिया की ज़िंदगी ने धोखे में डाल रखा था और उन्होंने आखिरकार अपने ऊपर गवाही दी कि हम काफर थे। यहाँ रसूलों की बात न मानने और उनकी पेश करदा आयत इलाही पर ईमान न लाने और आखिरत को तस्लीम न करने वाले लोगों को काफर करार दिया गया है और उन्हीं को हमेशगी के अज़ाब जहन्नम का मुस्तहक ठहराया गया है। बिल्लिहाज इसके
کہ ان کے عمل کیسے تھے اور کیسے نہ تھے۔ یہی بات سورۃ الزمر آیات 71-72 میں فرمائی گئی ہے۔ اس میں ارشاد ہوا ہے کہ جب کافر جہنم کی طرف گروہ در گروہ ہانکے جائیں گے تو ان کے لیے جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کے کارندے فرشتے ان سے پوچھیں گے، کیا نہیں آئے تھے تمہارے پاس رسول خود تم میں سے جو سناتے تھے تم کو تمہارے رب کی آیات اور ڈراتے تھے تم کو یہ دن دیکھنے سے؟ وہ کہیں گے ہاں، مگر عذاب کا فیصلہ کافروں پر چسپاں ہو گیا۔ کہا جائے گا داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں یہاں ہمیشہ رہنے کے لیے۔ یہاں بھی ان لوگوں کو کافر قرار دیا گیا ہے جنہوں نے دنیا میں رسولوں اور ان کی پیش کردہ آیات اور آخرت پر ایمان لانے سے انکار کیا تھا۔ انہی لوگوں کے حق میں ہمیشگی کے عذاب جہنم کا فیصلہ سنایا گیا ہے۔ اس امر کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا ہے کہ کفر کے سوا ان کے کچھ اور گناہ تھے یا نہ تھے جن کی بنا پر وہ عذاب جہنم کے مستحق ہوتے یا نہ ہوتے۔ اس کے بعد سورۃ الملک کی آیت 8-11 دیکھیں، جس میں صرف انبیاء اور ان پر نازل ہونے والی کتابوں کے انکار کو عذاب جہنم کا موجب قرار دیا گیا ہے۔ جب بھی کوئی انبیاء اس میں یعنی جہنم میں ڈالا جائے گا، اس کے کارندے ان لوگوں سے پوچھیں گے کہ کیا کوئی خبردار کرنے والا تمہارے پاس نہیں آیا تھا؟ وہ کہیں گے کہ ہاں، ہمارے پاس خبردار کرنے والا آیا تھا، مگر ہم نے جھٹلایا اور کہا کہ خدا نے کچھ نازل نہیں کیا ہے، تم بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو۔ ان آیات کو دیکھنے کے بعد کیا کوئی شخص جو قرآن پر ایمان رکھتا ہو یہ ماننے سے انکار کر سکتا ہے کہ کفر بجائے خود انسان کے جہنمی ہونے کا مستقل سبب ہے، اور کفر کے ساتھ کوئی نیک عمل بھی اس کو جہنم سے نہیں بچا سکتا؟ البتہ فرق اگر ہے تو صرف اس لحاظ سے ہے کہ اس دارالعذاب کے دروازے بہت سے ہیں۔ اچھے کام کرنے والا کافر کسی اور دروازے سے داخل ہوگا اور برے کام کرنے والے کفار اپنے برے اعمال کے مطابق مختلف دروازوں سے داخل ہوں گے۔ بالفعل دیگر کسی کے لیے عذاب ہلکا ہوگا اور کسی کے لیے سخت، اور کسی کے لیے سخت سے سخت۔ اعمال صرف عذاب کے خفیف یا شدید ہونے کے موجب تو بن سکتے ہیں، لیکن جہنم میں جانے سے کوئی کافر نہیں بچ سکتا، کیونکہ کفر خدا سے بغاوت ہے اور باغی کے لیے اللہ نے اپنی جنت نہیں بنائی ہے۔ رہے مومن تو وہ دو قسم کے ہو سکتے ہیں، ایک وہ جو ایمان کے ساتھ بحیثیت مجموعی صالح ہوں، ان کے اگر کچھ قصور ہوں گے بھی تو وہ توبہ سے معاف ہو سکتے ہیں۔ دنیا کے مصائب، امراض، تکالیف بھی ان کا کفارہ بن سکتی ہیں، شفاعت بھی ان کے حق میں نافع ہو سکتی ہے، اور اللہ اپنے فضل و کرم سے بھی ان کی مغفرت فرما سکتا ہے۔ دوسری قسم کے مومن وہ ہیں جو ایمان رکھنے کے باوجود بڑے بڑے گناہوں کے مرتکب ہوئے ہوں۔ وہ باغی نہیں بلکہ مجرم ہیں۔ ان کے لیے اگر کوئی چیز بھی بخشش کی موجب نہ بن سکتی ہو تو انہیں بغاوت کی نہیں بلکہ جرم یا جرائم کی سزا دی جائے گی۔ دنیا کے قوانین بھی باغی اور مجرم کو ایک سطح پر نہیں رکھتے، پھر آپ احکم الحاکمین سے یہ توقع کیسے کر سکتے ہیں کہ وہ دونوں کو ایک سطح پر رکھے گا؟